अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स, उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे और खैरियत से होंगे। तो आज है जी निम्रा अहमद के मुकम्मल नावल जन्नत के पत्ते की 20वीं किस्त को एंजॉय करने से पहले वीडियो को लाइक और शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया। इसने चाबी की होल में घुमाई और फिर अलमारी का पट खोला। सामने वाले खाने में जहां चंद कागजात के ऊपर इसने जली हुई अतराफ वाला पजल बॉक्स रखा था, अब वो वहां नहीं था। इसके ज़हन ने लम्हों में कड़ियों से कड़ियां मिलाई। अगले ही पल वो पट बंद करके बाहर आया था। बहारे गुल, सीढ़ियों के दहाने पर खड़े होकर इसने आवाज़ दी। बहारे काफ़ी दिनों से इसकी आवाज़ की मुंतज़िर थी, मगर अब्दुर्रहमान को अपनी मसरूफियत में अलमारी खोलने का मौका शायद आज मिला था। इसलिए अब आवाज़ सुनकर वो जो टीवी के सामने बैठी थी, ताबेदारी से उठी और सर झुकाए मुअद्दब अंदाज में सीढ़ियाँ चढ़ने लगी। तीसरी मंजिल के दहाने पर पहुँच के इसने झुका सर उठाया। वो इसके सामने खड़ा था। वो अभी अभी होटल से आया था, सो टाई की नोट ढीली किए कोट के बगैर था। इसे मतवज्जो पाकर अब्दुर्रहमान ने सवालिया आईब्रो उठाई। क्या बहारे गुल मुझे बताना पसंद करेगी कि वो पजल बॉक्स कहाँ है? मैं पसंद करूँगी। बहारे ने सादगी से इस बात में गर्दन हिलाई। मैंने वो हया को वापस कर दिया। वो चंद में कुछ कह ही न सका। इसका चेहरा बेतासुर था, मगर बहारे जानती थी कि इसे धचका लगा है। किसकी इजाज़त से? वो तुम्हारी चीज़ नहीं थी अब्दुर्रहमान, जिसकी थी मैंने इसे दे दी। वो चंद सानिये इसे देखता रहा, फिर इसके सामने एक पंजे के बल फर्श पे बैठा और सीधा बहारे की आंखों में देखा। क्या तुमने मुझसे राजदारी का वादा नहीं किया था? मैं रहमान के बंदे को खुश करने के लिए रहमान को नाराज़ नहीं कर सकती। मैं झूठ नहीं बोल सकती थी। इसकी बड़ी बड़ी आंखें भीग गई। जो जितना अच्छा झूठ बोलता है बहारे, ये दुनिया इसी की होती है, लेकिन फिर इसकी आखिरत नहीं होती, ये आयशे गुल कहती है। वो ज़ख्मी अंदाज में मुस्कुराया। फिर तो मुझे तुम्हारे दूसरे वादे का भी एतमाद नहीं करना चाहिए। नहीं, हम वाकई जजीरे पर किसी से तुम्हारे बारे में बात नहीं करते। वो नहीं, एक और वादा भी था हमारे दरमियान, हमारा लिटिल सीक्रेट। बहारे के कंधों पर एकदम बहुत भारी बोझ सा आ पड़ा। इसने उदासी से अब्दुर्रहमान को देखा, जो मुंतज़िर सा इसे ही देख रहा था। बहुत पहले अब्दुर्रहमान ने इसे अहद लिया था कि अगर वो मर गया तो वो इसे जनाजा भी देगी और इसकी मैयत को ऑन भी करेगी। तुम सच बोलने वाली बहारे गुल पर एतबार कर सकते हो। पूरा अदलार बल्कि पूरा तुर्की तुम्हें छोड़ दे, मगर बहारे गुल तुम्हें कभी नहीं छोड़ेगी। और हो सकता है कि एक वक्त ऐसा आए जब तुम मुझे पहचानने से भी इनकार कर दो। तुम कहो, कौन अब्दुर्रहमान? कहाँ अब्दुर्रहमान? तुम ऐसी बातें मत किया करो, मुझे दुख होता है। और इसके बारे में भी आयशे कुल की कोई कहावत ज़रूर होगी। वो ज़रा सा मुस्कुराया। इसको छोड़ो, वो तो बहुत कुछ कहती है, मैं दूसरे कान से निकाल देती हूँ। इसने नाक पर से मक्खी उड़ाकर गोया अब्दुर्रहमान को अपनी वफादारी का यकीन दिलाया। वो तो मुझसे इतनी खफा हुई थी कि मैंने तुमसे शादी की बात क्यों की। लहजे पर को रुक कर बहारे ज़रा तशवीश से बोली, तुम मुझसे शादी करोगे ना अब्दुर्रहमान? साथ ही इसने गर्दन मोड़कर इर्द गिर्द भी देख लिया। आयशे करीब में कहीं नहीं थी। वो धीरे से हंस दिया। मगर मैं तुम्हारी नई दोस्त में दिलचस्पी रखता हूँ। वो तुमसे शादी क्यों करेगी? वो अपने कज़न को पसंद करती है और इसका कज़न बहुत हैंडसम है। बहारी को जैसे बहुत गुस्सा आया था। और तुम्हारी दोस्त को अब्दुर्रहमान जैसा कोई बदसूरत नहीं लगता होगा, है ना? ये सच है, इसे तुम बिल्कुल पसंद नहीं हो, मगर मुझे तुमसे ज़्यादा कोई हैंडसम नहीं लगता। वो मुस्कुराते हुए उठ खड़ा हुआ। बहारे ने गर्दन उठाकर इसे देखा। सुनो, वो हया के पजल बॉक्स पे जो पहेली खुदी थी, वो किसने लिखी थी? वो जाते जाते ज़रा चौंक कर वापस पलटा। मुझे कैसे इल्म हो सकता है? मैंने तो अभी तक इस बॉक्स पर गौर ही नहीं किया था। नहीं, दरअसल मेरे बॉक्स की पहेली और हया की पहेली बिल्कुल एक सी लिखी थी। तभी हया ने मुझसे पूछा था कि मेरी पहेली किसने लिखी है। वो वाक़तन चौंका था। इसने ये महसूस क्यों नहीं किया? वो ये बात नज़रअंदाज क्यों कर गया? फिर तुमने क्या कहा? बल्कि ठहरो, तुमने कहा होगा कि अब्दुर्रहमान के पास हर काम के लिए बहुत से बंदे होते हैं। बहारे का मुंह खुल गया। तुम्हें कैसे पता? बहारे गुल, मैं तुम्हारी सोच से भी ज़्यादा अच्छे तरीके से तुम्हें जानता हूँ। वो कहकर रुका नहीं। बहारे ने आर्जदगी से इसे जाते देखा। वो इससे खफा था, वो जानती थी, मगर आयशे कहती हैं बंदा खफा हो जाए खैर है, बस रहमान खफा ना हो। ओफ! इसने सर झटका। आयशे गुल की कहावतें।
ऑडिटोरियम स्टूडेंट से खचाखच भरा था। बास्केटबॉल का मैच जारी था। कोर्ट में लड़के नारंगी गेंद उछालते इधर उधर भाग रहे थे। तमाशाइयों की निगाह भी गेंद पर लगी थी। मखसूस शोर, हंगामा और रश। हया इन सब से बेनियाज अपना बैग थामे कुर्सियों की कतार के दरमियान रास्ता बनाती आगे बढ़ रही थी। इम्तिहान करीब थे। वो इन दिनों वो इतनी मसरूफ थी कि मोतसम से बात करने का मौका न मिल सका। अभी लतीफ़ ने बताया कि वो ऑडिटोरियम में है तो वो यहाँ आ गई। वैसे भी अब वो फ़लस्तीनी लड़कों से बातचीत में ज़रा एहतियात करती थी। नहीं, वो तो वैसे ही डिसेंट और भाइयों जैसे थे, मगर वो नहीं रही थी। वो जानती थी कि अब वो स्कार्फ लेती है सो इसके नाम के साथ कोई गलत बात जुड़ी तो बदनाम इसका स्कार्फ होगा। इसलिए इसकी कोशिश होती थी कि वो मोतसम या हुसैन वगैरह से तन्हाई में ना मिले, बल्कि किसी ऐसी जगह पर मिले जहाँ सब सामने हो। वो तीसरी कतार में बैठा था, निगाहें खेल पर मरकूज किए। कुर्सी पर आगे होकर बैठा वो मैच की तरफ मतवज्जो था। इसके बाएं तरफ 2 कुर्सियां खाली थीं। वो एक कुर्सी पर अपने और इसके दरमियान छोड़कर बैठ गई और बैग से पजल बॉक्स निकालकर इसके सामने किया। वो चौंका। मैंने इसे खोल लिया। इसका कोड टॉक्सिम था। क्या तुम आगे मेरी मदद कर सकते हो? ओह सलाम, ठहरो मैं देखता हूँ। मोतसम ने दराज खोली और कागज़ पर लिखी तहरीर पढ़ी, फिर इसे पलटा। बारकोड तो एशिया के पैकेट्स पर लगा होता है। इसे कोई मशीन ही डिटेक्ट करती है। ये बारकोड भी किसी मशीन के लिए है ताकि वो इसे पहचाने, मगर किधर? शायद इस सदर से कोई मदद मिले। वो फिर से कागज़ पलटकर सतर पढ़ने लगा, फिर नफ़ी में सर हिलाकर दराज से चाबी उठा ली। बज़ाहिर तो यही लगता है कि ये सतर इस चाबी तले लिखे 2 नुक्तों और इस लफ्ज़ की तरफ इशारा कर रही है, और ये लफ्ज़ किसी ताले की तरफ इशारा कर रहा है। वैसे अमानत कहते किसे हैं? इसने ज़रा उलझन से पूछा। ये अमानत है ना, हमारा वाला अमानत। तुर्क में भी इसको यही कहते हैं। इसने बेख्तियार गहरी सांस अंदर खींची। एक तो तुर्क और उर्दू की मुमासलत। मुझे ये लगता है हया कि इसने तुम्हारी कोई अमानत कहीं लॉक लगा कर रखी है। इसकी चाबी तुम्हें दी है। हो सकता है ये कोई अजीम शान सा महल हो या कोई ब्रांड न्यू गाड़ी। वो अपनी बात पर खुद ही धीरे से हंसा। मुझे ऐसा कुछ नहीं लगता। हो सकता है इस बॉक्स में कोई नदीदा लिखाई हो और आंच दिखाने से मैं कोशिश कर चुकी हूँ। इस एक लफ्ज़ अमानत के सिवा इसमें कुछ नहीं लिखा। इसने बॉक्स में सारी चीज़ें वापस डाली और इसे बंद करके जाने के लिए उठ खड़ी हुई। मोतसम मज़ीद इसकी मदद नहीं कर सकता था। अब जो भी करना था इसे खुद ही करना था। इम्तिहानों के बाद कुछ सोचूंगी, अभी तो इस किस्से को बंद ही कर देते हैं। जवाबन मोतसम ने मुस्कुराकर शाने उचका दिए। वो ऑडिटोरियम से निकल रही थी जब इसका मोबाइल बजा। अम्मा इस वक्त तो फ़ोन नहीं करती थी। फिर इसने बैग से मोबाइल निकाल कर देखा। यह वही पाकिस्तान का नंबर था जिससे पहले भी मेजर अहमद ने फ़ोन किया था। हेलो। कुर्सियों की कतार से रास्ता बनाती वो ज़रा ऊंचा बोली थी। इर्द गिर्द के शोर में मेजर अहमद की आवाज़ बमुश्किल सुनाई दे रही थी। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप हया? वही नरम खूबसूरत ठहरा हुआ अंदाज। अब वो इससे चिढ़ती नहीं थी, बल्कि ज़रा एहतियात से बात ही कर लेती थी। वालेकुम अस्सलाम, मेरी खैरियत तो आपको पता लगती ही रहती होगी। वो बाहर कॉरिडोर में तेज़ तेज़ चलती जा रही थी। जवाबन वो धीरे से हंसा। अब ऐसा भी नहीं है, आपको लगता है मुझे आपके अलावा कोई काम नहीं है। मुझे लगता तो खैर यही है कि आपको और पाशा को मेरे अलावा कोई काम नहीं है। गुस्से में हैं? खैरियत? कोई मजाक कर रहे हैं आप मेरे साथ? मैं कितनी पहेलियाँ बूझूं? इसने जज से अंदाज में कहते हुए अपना बैग उतारकर सबाजी की इमारत की बैरूनी सीढ़ियों पर रखा। मैं माजरत ख्वाह हूँ, बाज़ चीज़ें इतनी हसास होती हैं कि इन्हें बहुत राजदारी से किसी के हवाले करना पड़ता है ताकि वो गलत शख्स के हाथ न लग जाए। वैसे 1 घंटे का काम था, आपने ही इतने दिन लगा दिए। खैर, आपका पजल तो मैं हल कर ही लूँगी, मगर क्या गारंटी है कि आखिर में मुझे अप्रैल फूल के अल्फाज नहीं मिलेंगे। वो वहीं सीढ़ियों पर बैठ गई थी। इस्तांबुल की धूप इर्द गिर्द सब्ज़ा ज़हर को सुनहरीपन अता कर रही थी। इतना गैर संजीदा समझती हैं आप मुझे? क्यों, क्या आप ही नहीं थे जो ख्वाजा सरा बनकर मुझसे मिले थे? कभी शर्मिंदगी नहीं हुई आपको इस बात पे? शर्मिंदगी कैसी? मैं ख्वाजा सरा बनकर आपसे मिला ही था। ख्वाजा सरा बनकर कोई महफिल तो नहीं लगाई थी। वो शायद बुरा मान गया था, मगर ख्वाजा सरा बनना बजाते खुद बहुत अजीब है। क्यों, क्या ख्वाजा सरा इंसान नहीं होते? क्या वो जानवर होते हैं? मैंने इनका हुलिया अपनाया था, मगर आपके लिए नहीं। मैं तो अपने काम से वो सब बना था। बस इसी दौरान आप मिल गईं। आप अपने काम ख्वाजा सरा बनकर निकलवाते हैं? वो दम बखूर रह गई। पहली दफ़ा कोई सवाल इसने बच्चों की सी दिलचस्पी से पूछा था।
کبھی میرے آفس آئیے گا، میں آپ کو اپنے کام کی تفصیل بتاؤں گا۔ آپ کے آفس میں کبھی نہیں آ رہی، مگر وہ امانت وہ کیسے ڈھونڈوں میں؟ جو لکھا ہے اس پر غور کریں، وہ ڈولی کی امانت ہے اور وہ اسی کو ملنی چاہیے جو اپنی صلاحیتوں سے خود کو اس کے قابل ثابت کر سکے۔ کیا آپ اتنی باصلاحیت ہیں؟ ٹرائی می، اس نے جتا کر کہتے ہوئے فون بند کر دیا۔ سپانجی کی دھوپ ابھی تک سیڑھیوں پر اس کے قدموں میں گر رہی تھی۔ کلینک کے انتظار گاہ میں ٹھنڈی سی خنکی چھائی تھی۔ وہ کاؤچ پر خاموش سی بیٹھی اپنی باری کا انتظار کر رہی تھی۔ حالانکہ توسط سے اس نے ایک ڈرماٹولوجسٹ سے وقت دیا تھا۔ اس کے بال بظاہر ٹھیک نظر آتے تھے اور عائشہ کے دیے گئے لوشن کام کر رہے تھے، مگر ہاتھ لگانے پر وہ پہلے سے ذرا روکھے لگتے اور سر کی جلد جو خراب ہوئی وہ الگ۔ حیا نے اپنا پرس ساتھ ہی رکھا ہوا تھا۔ ٹریسر والی ڈبیا ڈورم میں ہی تھی۔ اب وہ اسے استنبول میں اپنے ساتھ لے کر نہیں جاتی تھی۔ تبھی اس کے ساتھ والی نشست پر ایک سیاہ عبایا والی لڑکی آ بیٹھی تھی۔ بیٹھتے ہی اس نے چند گہرے سانس لے کر تنفس بحال کیا، پھر ٹیشو سے نقاب کے اندر چہرہ تھپتھپانے لگی۔ اس کے انداز سے لگ رہا تھا کہ وہ پیدل آئی ہے اور بہت تھک گئی ہے۔ حیا لاشعوری طور پر نگاہوں کا زاویہ موڑ کر اسے دیکھنے لگی۔ جانے کیوں آج کل وہ عبایا اور حجاب والی لڑکیوں کو بہت غور سے دیکھا کرتی تھی۔ استنبول میں ایسی لڑکیاں بہت کم ہی نظر آتی تھی، البتہ اسکارف اور لانگ اسکرٹس والی مل ہی جاتی تھی۔ اکثریت ایسی لڑکیوں کی ہوتی تھی جن میں سے ایک اس کے سامنے کاؤچ پر بیٹھی تھی، مختصر اسکرٹ، بنا آستین کے بلاؤز اور خوبصورت بال۔ وہ ٹانگ پر ٹانگ رکھے بیٹھی گھٹنے پر پھیلا میگزین پڑھنے میں مگن تھی۔ استنبول کی علامتی لڑکی۔ اس کی اسکرٹ کا رنگ نارنجی تھا، بالکل ان دو کراؤن فش جیسا جو ان دونوں کاؤچز کے درمیان رکھی میز پر سجے ایکویریم میں تیر رہی تھی۔ ننھی ننھی سی نارنجی مچھلیاں، جن کی زندگی، جن کی سانس اور جن کی آواز سب پانی تھا۔ عبایا والی لڑکی اب پرس کھول کر کچھ تلاش کر رہی تھی۔ حیا ابھی تک اسے یوں ہی دیکھ رہی تھی۔ دفعتاً اس نے پرس میں سے ایک اورنج جوس کی بوتل نکالی اور اس کا ڈھکن اتارا، پھر ذرا رکی اور حیا کی طرف بڑھائی۔ نو تھینک یو۔ وہ ذرا سنبھل کر سیدھی ہوئی۔ وہ لڑکی مسکرا کر بوتل میں اسٹرا ڈالنے لگی۔ سیاہ نقاب میں اس کی سرمئی آنکھیں بہت خوبصورت لگ رہی تھیں۔ آپ ہمیشہ یہ عبایا کرتی ہیں؟ وہ رہ نہیں سکی اور پوچھ ہی بیٹھی۔ نقاب تلے ایک ڈھونڈ لیتے ہوئے اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ آپ کو گھٹن نہیں ہوتی اس میں؟ میرا دل اللہ نے اس کے لیے کھول دیا ہے، سو گھٹن کیسی؟ اور ویسے بھی مسلمان لڑکی بہت مضبوط ہوتی ہے۔ اس نے بوتل کا ڈھکن بند کرتے ہوئے کہا۔ مگر مجھے تو نقاب کا سوچ کر ہی گھٹن ہوتی ہے۔ ہو سکتا ہے یہ صرف آپ کے ذہن میں ہو۔ آپ کے ذہن میں بھی ایسی باتیں آتی ہوں گی نا؟ وہ اس کی طرف رخ موڑے غیر ارادی طور پر بحث کرنے لگی تھی۔ کیا بہت پڑھے لکھے ماڈرن قسم کے لوگوں کے درمیان بیٹھے آپ کو احساس کمتری نہیں ہوتا؟ ساتھ ہی ایک نگاہ اس نے ایکویریم کے پار بیٹھی ترک لڑکی پر ڈالی جو ابھی تک اپنے میگزین میں گم تھی۔ بہت ماڈرن قسم کے لوگ تو میرے جیسے ہی ہوتے ہیں نا؟ میری شریعت تو دنیا کی سب سے ماڈرن شریعت ہے۔ احساس کمتری تو انہیں ہونی چاہیے جو جاہلیت کے زمانے کا تبرج کرتی ہیں۔ تبرج سمجھتی ہو؟ اسے اندازہ تھا، پھر بھی اس نے نفی میں سر ہلایا۔ تبرج، اوہ کیسے سمجھاؤں؟ اس لڑکی نے لمحے بھر کو سوچا۔ تم نے دبئی کے وہ اونچے اونچے ٹاورز تو دیکھے ہوں گے نا؟ برج العرب، برج الخلیفہ۔ ہاں، تصاویر میں۔ بس اسی برج سے یہ تبرج نکلا ہے، کسی شے کو اتنا نمایاں اور خوبصورت بنانا کہ دور سے نظر آئے۔ وہ صدیوں پہلے یوسف علیہ السلام کی مصر کی عورتیں تھیں جو تبرج کرتی تھیں۔ وہ ابو جہل کے عرب کی عورتیں تھیں جو زیب و زینت کر کے مردوں کے درمیان سے گزرتی تھیں۔ اگر استنبول کی لڑکیاں ان زمانہ جاہلیت کی عورتوں کی پیروی کرتی ہیں تو وہ ماڈرن تو نہ ہوئی نا؟ ماڈرن تو میں ہوں، تم ہو، پھر کیسی شرمندگی؟ اس نے رسان سے کہتے ہوئے شانے اچکائے۔ اللہ اللہ، یہ اعتماد! وہ دم بخود رہ گئی۔ ترکوں کا اثر تھا کہ وہ بھی اللہ اللہ کہنے لگی تھی۔ تمہیں لگتا ہے تم کبھی نقاب نہیں پہن سکتی؟ وہ اب ٹیشو سے پیشانی پر آئے پسینے کے قطرے تھپ تھپا رہی تھی۔ شاید نہیں، میری دوستوں اور فرسٹ کزن میں سے کوئی نقاب نہیں لیتا۔ اس سے شہلا یاد آئی تھی، مگر وہ اس کے سیکنڈ کزن کی بیوی تھی۔ تو تم یہ رواج ڈالنے والی پہلی لڑکی بن جاؤ، اس سے کیا ہوگا؟ جواب میں اس لڑکی نے مسکرا کر ذرا سے شانے اچکائے۔ جو غارِ سور کے آخری سوراخ پر اپنا پاؤں رکھ دیتا ہے
اور ساری رات سام سے ڈسے جانے کے باوجود اف نہیں کرتا۔ اس کی ایک رات کی نیکیاں عمر بن خطاب کی زندگی بھر کی نیکیوں کے برابر ہوتی ہے، مگر ہر شخص ابو بکر نہیں بن سکتا۔ ابو بکر صرف ایک ہی ہوتا ہے، پہلوں میں پہل کرنے والا۔ اس کی باری پکاری گئی تو وہ چونکی، پھر سلام کر کے اٹھ کھڑی ہوئی۔ اسے اب اس لڑکی سے کچھ نہیں کہنا تھا۔ اس کا ذہن صاف تھا، اس کراؤن فش کے نارنجی پن کی طرح شفاف اور صاف، مگر وہ جانتی تھی وہ کبھی اپنا چہرہ نہیں لپیٹ سکتی۔ اس تصور سے ہی اس کا دم گھٹتا تھا۔ ایکویریم کے پانی میں اسی طرح بلبلے بند اور مٹ رہے تھے۔ دونوں مچھلیاں بنا تھکے ایک دوسرے کے پیچھے دائرے میں دوڑ رہی تھیں، دائرہ جس میں آغاز اور اختتام کی تفریق مٹ جاتی ہے۔ استقلال جدیسی میں معمول کی چہل پہل تھی۔ ٹھنڈی سی دھوپ گلی کے دونوں اطراف میں اٹھی قدیم عمارتوں پر گر رہی تھی، گویا سنہری برف ہو۔ وہ جیہان کے ساتھ چلتی گلی میں آگے بڑھ رہی تھی۔ پھر اتفاق ہوا تھا کہ اس نے سیاہ سکارف اور سیاہ اسکرٹ کے ساتھ گرے بلاؤز پہن رکھا تھا، اور جیہان نے سیاہ جینز پر گرے آدھی آستین والی ٹی شرٹ۔ آج جب وہ ادھر آئی تھی تو اس نے خواہش کی تھی کہ وہ استقلال اسٹریٹ کو ختم کرنا چاہتی ہے، اسے اس گلی کا انت دیکھنا تھا۔ اب وہ اسی لیے چلتے جا رہے تھے۔ کچھ پیو گی؟ جیہان نے رک کر پوچھا، پھر جواب کا انتظار کیے بنا ایک کیفے میں چلا گیا۔ جب وہ باہر آیا تو اس کے ہاتھوں میں 2 ڈسپوزیبل گلاس تھے اور بغل میں رول شدہ اخبار۔ شکریہ۔ اس نے مسکراتے ہوئے گلاس تھاما۔ جھاگ سے بھرا پینا کولاڈا، ناریل اور اناناس کی رسیلی خوشبو اور دور ٹاکسپ اسکوائر سے اٹھتی ٹیولپس کی مہک۔ اس نے آنکھیں بند کر کے سانس اندر کھینچی۔ جیہان سکندر کا استنبول بہت خوبصورت تھا۔ اچھا ہے۔ وہ خود ہی تبصرہ کرتا گھونٹ بھر رہا تھا۔ حیا نے اس کے گلاس پکڑے ہاتھ کو دیکھا۔ اس نے وہ پلاٹینیم بینڈ نہیں پہن رکھا تھا۔ یہ ان کی منگنی کے بعد پہلی ملاقات تھی، اور اس میں اتنی انا تو تھی کہ اسے خود سے کبھی اس موضوع کو نہیں چھیڑنا تھا۔ تم اس روز 2 دفعہ آئی تھی، بیک ڈور کی ضرورت کیوں پڑ گئی؟ وہ سرسری انداز میں پوچھ رہا تھا۔ یقیناً اس کے ورکر نے اسے پوری رپورٹ دی ہوگی، مگر جواب اس کے پاس تیار تھا۔ عائشہ گل نے بے شک کہا تھا کہ سچ سے بہتر کوئی جواب نہیں ہوتا، مگر اس وقت عائشہ کون سا دیکھ رہی تھی؟ کوئی جاننے والا نظر آ گیا تھا۔ حالے اور میں نے اس سے ٹکرانے سے بہتر سمجھا کہ دوسری گلی میں چلے جائیں۔ ویسے بھی شٹل کے آنے تک ہمیں انتظار تو کرنا ہی تھا نا؟ مگر کبھی پچھلی گلی میں کوئی جاننے والا ملے اور تمہیں استقلال میں آنا پڑے تو بے شک برگر کنگ کے اسی دروازے کو استعمال کر لینا۔ اس کی پچھلی طرف بھی گھنٹی لگی ہے۔ گلاس خالی کر کے جیہان نے کچرے دان میں اچھال دیا۔ حیا کا ابھی آدھا گلاس باقی تھا۔ تم بتاؤ، تمہیں لندن کب جانا ہے؟ وہ کافی بلند آواز میں بول رہی تھی۔ قریب سے گزرتے تاریخی سرخ ٹرام میں سوار سیاحوں کا گروہ اونچی اونچی سیٹیاں بجا رہا تھا، جس کے باعث کان پڑی آواز سنائی نہ دیتی تھی۔ اگلے ماہ کا سوچ رہے ہیں؟ تب تک تم بھی فارغ ہوگی۔ باقی ایکسچینج اسٹوڈنٹس کہاں جا رہے ہیں؟ کچھ ترکی میں ہی گھومے پھریں گے اور کچھ قطر، پیرس، دبئی وغیرہ جا رہے ہیں۔ تو تم ہمارے ساتھ لندن چلو نا، پھر جولائی میں واپس آ کر کلیئرنس کروانا اور پاکستان چلی جانا۔ میں اپنے دوستوں کے ساتھ بیوقدہ میں رہنا چاہتی ہوں۔ گو کہ جیہان کے ساتھ لندن جانے کا خیال کافی پرکشش تھا، مگر اس نے فوراً حامی بھرنا مناسب نہ سمجھا۔ اوہ، ڈونٹ ٹیل می کہ تم ابھی تک وہی رپورٹ لکھ رہی ہو۔ جیہان نے ہاتھ ہلا کر گویا ناک سے مکھی اڑائی۔ حیا نے گردن پھیر کر اسے دیکھا۔ حالے کی دوست تھاپنے کے لیے تیار تھی، مگر جیہان کے منع کرنے پر اس نے وہ رپورٹ بند کر دی تھی۔ آج صبح ہی جب وہ اس بارے میں سوچ رہی تھی تو اسے لگا اسے یہ سب کسی بااعتماد شخص سے شیئر کرنا چاہیے، اور میجر احمد سے بڑھ کر کسی پر اعتبار نہیں تھا۔ تبھی صبح اس نے میجر احمد کو ٹیکسٹ کیا تھا کہ وہ بات کرنا چاہتی ہے، مگر کوئی جواب نہیں آیا تھا۔ نہیں، میں نے اسے ذہن سے نکال دیا ہے۔ گڈ گرل۔ وہ ایک دم اس کے بالکل مقابل آ کھڑا ہوا، یوں کہ حیا کے سامنے کا منظر چھپ گیا۔ وہ ناسمجھی سے اسے دیکھنے لگی۔ بعض دفعہ جو ہم دیکھتے ہیں وہ ہو نہیں رہا ہوتا، اور جو ہو رہا ہوتا ہے وہ ہم دیکھ نہیں رہے ہوتے۔ کہتے ہوئے اس نے رول شدہ اخبار کھولا اور پھر سے لپیٹنے لگا، یہاں تک کہ کون آئس کریم کی سنہری کون کی طرح اس نے اخبار کو رول کر دیا۔ پھر اس نے حیا کا گلاس لینے کے لیے ہاتھ بڑھایا۔ حیا نے ناسمجھی سے گلاس اسے پکڑایا۔ ایک چیز ہوتی ہے نظر کا دھوکہ۔ لوگ وہ نہیں ہوتے جو وہ نظر آتے ہیں، اور جو وہ ہوتے ہیں اسے وہ چھپا کر رکھتے ہیں۔
اس نے گلاس کون کے منہ میں انڈیل دیا۔ جوس دھار کی صورت میں اخبار کی کون میں گرنے لگا۔ جیہان نے خالی گلاس حیا کو تھمایا اور اخبار کی کون کو مزید لپیٹنا شروع کیا، پھر اس کا منہ بند کر دیا اور مخالف سمت سے اخبار کھولنے لگا۔ تہیں کھلتی گئیں اور پورا اخبار سیدھا کھل کر سامنے آ گیا۔ صفحے سوکھے تھے اور جوس غائب۔ زبردست! وہ مسکراتے ہوئے تالی بجانے لگی۔ وہ جانتی تھی کہ یہ کوئی ٹرک تھی۔ اس نے یقیناً کمال مہارت سے جوس کہیں آس پاس گرا دیا تھا یا پھر کچھ اور کیا ہوگا۔ بہرحال اس کا انداز متاثر کن تھا۔ وہ دونوں پھر سے ساتھ چلنے لگے تھے۔ جیہان نے اخبار اب 2 رویا طے کر کے ہاتھ میں پکڑ لیا تھا۔ دفتراً حیا کا فون بجا۔ اس نے پرس سے موبائل نکال کر دیکھا، میجر احمد کی کال آ رہی تھی۔ اس نے کال کاٹ دی اور فون رکھ دیا۔ جیہان اتنا مہذب تو تھا کہ کوئی سوال نہ کرتا، مگر وہ خود بتانا چاہتی تھی۔ میجر احمد کی کال تھی، کچھ کام تھا ان سے۔ وہ چلتے ہوئے سرسری انداز میں بولی۔ یہ سراسر جوا تھا۔ جیہان کا موڈ کا کچھ بھروسہ نہ تھا، مگر وہ اس پر بھروسہ کرنا چاہتی تھی۔ میجر احمد کون؟ اس نے ناسمجھی سے حیا کو دیکھا۔ پاکستان میں ہوتے ہیں، سائبر کرائم سیل میں انٹیلیجنس آفیسر ہیں، تمہارے ابا کو بھی جانتے ہیں۔ وہ ذرا رکی۔ میں ان سے بات کروں تو تمہیں برا تو نہیں لگے گا نا؟ آف کورس نہیں۔ اس نے شانے اچکا دیے۔ کون کتنا قابل اعتبار ہے یہ فیصلہ تم خود کر سکتی ہو، کیونکہ میرے نزدیک تو سب لوگ ایک جیسے ہی ہوتے ہیں۔ اتنی بے یقینی بھی اچھی نہیں ہوتی جیہان۔ ریلی؟ جیسے تمہیں یقین ہے کہ تمہارا جوس میں نے کہیں گرا دیا تھا۔ وہ پھر اس کے مقابل آ کھڑا ہوا اور گلاس لینے کے لیے ہاتھ بڑھایا، جو جانے کیوں ابھی تک وہ پکڑے کھڑی تھی۔ یقیناً تم نے ایسا کیا ہوگا۔ اس نے گلاس جیہان کو تھما دیا۔ تب تک وہ اخبار کو دوبارہ کون کی شکل میں لپیٹ چکا تھا۔ اخبار لے کر اس نے اخبار کے کون کا کھلا منہ گلاس میں الٹا۔ پینا کولاڈا ایک دھار کی صورت میں گلاس میں گرنے لگا۔ وہ بے یقینی سے ساکھ کھڑی دیکھ رہی تھی۔ یہ تم نے کیسے کیا؟ میں نے خود دیکھا تھا کہ اخبار سوکھا تھا، پھر یہ جوس کہاں سے آیا؟ اگر جادوگر اپنی ٹرک کے فوراً بعد ہی راز بتا دے گا تو کیا فائدہ؟ کبھی فرصت میں بتاؤں گا کہ یہ کیسے ہوا۔ البتہ اگر تم میری جگہ پر کھڑی ہو کر دیکھتی تو جان پاتی کہ میں نے یہ کیسے کیا ہے۔ جب تک انسان دوسرے کی جگہ پر کھڑا ہو کر نہیں دیکھتا، اسے پوری بات سمجھ میں نہیں آتی۔ تم عجیب ہو جیہان۔ اس نے تحیر سے سر جھٹکا۔ ان دونوں چیزوں کو ٹریش میں پھینک دو، میری پیاس مر گئی ہے۔ وہ ہنس پڑا۔ نہیں، تمہاری پیاس ڈر گئی ہے۔ پھر شعبہ باز نے دونوں چیزیں ایک قریبی کچرا دان میں اچھال دیں۔ دور سامنے گلی کے اختتام پر ایک اونچا ٹاور تھا، جس نے گلی کا دہانہ بالکل بلاک کر رکھا تھا، جیسے زمین سے اگایا ہو۔ وہ یوں تھا جیسے پاکستان میں اونچی گول سے اینٹوں کی بھٹی ہوتی ہے، ویسا ہی سلنڈر نما ٹاور جس کا گنبد کون کی شکل کا تھا۔ یہ رہا وہ انت، غلاطہ ٹاور، جسے جاننے کا تمہیں تجسس تھا۔ اس نے ٹاور کی طرف اشارہ کیا۔ اور انت جاننے کا سب سے بڑا نقصان پتہ ہے کیا ہوتا ہے جیہان؟ جیہان نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ انسان کا سفر ختم ہو جاتا ہے۔ اس نے گہری سانس لی اور پلٹ گئی۔ وہ شانے اچکا کر اس کے پیچھے ہو لیا۔ ترکی والوں کو سلام۔ واپسی پر گورسل میں بیٹھتے جب اس نے میجر احمد کو کال کی اور جواباً احمد نے کال کاٹ کر خود فون کیا، تو اس کا ہیلو سنتے ہی وہ جیسے کسی خوشگوار حیرت کے زیر اثر بولا تھا۔ زندگی میں پہلی دفعہ آپ نے میجر احمد کو خود یاد کیا ہے، مگر جب آپ نے کال نہیں اٹھائی تو میں سمجھا کہ وہ ٹیکسٹ آپ نے غلطی سے کیا ہوگا۔ یہ بات نہیں ہے، میں اس وقت جیہان کے ساتھ تھی، سوچا بعد میں تفصیلی بات کروں گی۔ اچھا؟ وہ جیسے چپ ہو گیا، شاید اسے جیہان کا ذکر کرنا ناگوار گزرا تھا۔ میں نے جیہان کو آپ کے بارے میں بتایا، مگر وہ آپ کو نہیں جانتا تھا۔ کیوں؟ آپ نے کیوں بتایا؟ وہ بہت حیران ہوا۔ شوہر کو علم ہونا چاہیے کہ اس کی بیوی کس سے بات کرتی ہے۔ وہ ذرا جتا کر بولی، جانتی تھی کہ اس کا استحقاق شوہر کی بات کرنا احمد کو کتنا برا لگتا تھا۔ شوہروں کا بھروسہ نہیں ہوتا، احتیاط کیجیے گا، آپ پھنس ہی نہ جائیں۔ غلط کام تو نہیں کر رہی کہ پھنسوں، بہرحال ہم کام کی بات کریں۔ اس کا لہجہ بے لچک ہو گیا تھا، ساتھ ہی جو بیوک ادا میں وہ جان پائی تھی، اس نے وہ احمد کو بتا دیا۔ میں وہ رپورٹ شائع کروانا چاہتی تھی، مگر جیہان نے منع کر دیا۔ روانی میں وہ کہہ گئی، پھر ایک دم خاموش ہو گئی۔ وہ تو منع کرے گا، اس کا بہت کچھ داؤ پر جو لگے گا۔ خیر، آپ بالکل وہ رپورٹ شائع کروائیں، مگر حیا، اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ کیا مطلب؟ وہ جیہان والی بات نظر انداز کر گئی۔ وہ ذاتی اناد کی باعث ایسا کہہ رہا تھا، یقیناً۔
एक रिपोर्ट से ARP जैसे बंदे का क्या बिगड़ेगा। माफिया के एक एक आदमी के पीछे पूरी की पूरी नेटवर्किंग होती है। अब्दुर्रहमान जैसे शोहरत ज़दा मोहरे तो सिर्फ पुल का काम करते हैं, ऐसे कि अपने दामन पर कोई छींटा ना पड़े। सो इनके खिलाफ ना सबूत होते हैं, ना कभी फाइल्स खुलती हैं। मगर मैंने सुना है इसकी आलमी दहशतगर्द तंजीमों से भी। किससे सुना है? वो बात काट कर बोला। लेडी कुबरा से, अदलार में। बहरहाल ये दूसरी दुनिया के लोग हैं, आप इन मामलों में मत पड़ें। तो फिर ये पाशा मेरे पीछे क्यों पड़ा है आखिर? वो जच होकर बोली। मुझे तो लगता है हया कि इसने आपका पीछा छोड़ दिया है, अब सिर्फ आप इसके पीछे पड़ी हैं। वो एकदम चुप हो गई, इसके पास कोई जवाब न था। वैसे ज़रूरी तो नहीं है कि आप जिहान सिकंदर को मेरे बारे में बताएं, इंसान को कुछ बातें अपने तक भी रखनी चाहिए। बस बासफोरस बुर्ज से गुजर रही थी और वो खिड़की से बाहर पुल तले बहता समुंदर देख रही थी। वहाँ हस्बे मामूल एक फेरी तैर रहा था। मैं नहीं चाहती थी कि कोई मेरे और आपके इस राब्ते को कभी भी गलत तरीके से इस्तेमाल करे, मुझे रुस्वा कर सके। अल्लाह आपको रुस्वा नहीं करेगा हया, जन्नत के पत्ते थामने वालों को अल्लाह रुस्वा नहीं करता। इसी पल दूर नीचे समुंदर के किनारों पर बगलों का एक गोल फुड़फुड़ाता हुआ उड़ रहा था। वो निगाहें इनके भूरे सफ़ेद परों पर मरकूज किए बिल्कुल ठहर सी गई थी। आप जन्नत के पत्ते किसी कहते हैं? अहमद ने गहरी सांस ली और कहने लगा, आप जानती हैं जब आदम अलैहिस्सलाम और हवा जन्नत में रहा करते थे, इस जन्नत में जहाँ ना भूख थी, ना प्यास, ना धूप और ना ही बरहमदगी, तब अल्लाह ने इन्हें एक तरगीब दिलाते दरख्त के करीब जाने से रोका था ताकि वो दोनों मुसीबत में न पड़ जाएं। वो सांस लेने को रुका, बस इसी पुल के आखिरी हिस्से पर थी। मगलों का गोल फेरी के ऊपर से फुड़फुड़ाता हुआ गुजर रहा था, समुंदर पीछे को जा रहा था। इस वक्त शैतान ने इन दोनों को तरगीब दिलाई कि अगर वो इस हमेशगी के दरख्त को छू ले तो फरिश्ते बन जाएंगे या फिर हमेशा रहेंगे, इन्हें कभी ना पुरानी होने वाली बादशाहत मिलेगी। पुल पीछे रह गया। गोरसल अब पुराने शहर एशियाई हिस्से में दाखिल हो रही थी। वो हर शहर से बेनियाज यकसुई से सुन रही थी। सो उन्होंने दरख्त को चख लिया, हद पार कर ली तो इनको फौरन बेलबास कर दिया गया। इस पहली रुसवाई में जो सबसे पहली शय जिससे इंसान ने खुद को ढांपा था वो जन्नत के पत्ते थे, वर्कुल जन्ना। पुराने शहर की सड़क पर कोई ट्रैफिक जैम था। गोरसल बहुत सुस्त रवि से चल रही थी। सड़क किनारे चलते लोग और दुकानों पर लगा रश इसे कुछ दिखाई नहीं दे रहा था, वो बस सुन रही थी। आप जानती हैं इब्लीस ने इंसान को जिस शय की तरगीब दिलाकर अल्लाह की हद पार करवाई थी, फरिश्ते बनने की और हमेशा रहने की, जानती हैं हया फरिश्ते कैसे होते हैं? इसने नफी में गर्दन हिलाई, गो कि वो जानती थी कि वो इसे नहीं देख सकता। फरिश्ते खूबसूरत होते हैं। वो लम्हे भर को रुका। और हमेशा की बादशाहत किसे मिलती है? कौन हमेशा के लिए अमर हो जाता है? वो जिसे लोग भूल न सकें, जो इन्हें मशहूर कर दे, इनके दिलों पर कब्जा कर ले। खूबसूरती और अमर होने की चाह, ये दोनों चीज़ें इंसान को धोखे में डालकर ममनुआ हद पार कराती हैं और फल खाने का वक्त नहीं मिलता। इंसान चखते ही भरी दुनिया में रुस्वा हो जाता है। इस वक्त अगर वो खुद को ढांपे तो इसे ढांपने वाले जन्नत के पत्ते होते हैं। लोग इसे कपड़े का टुकड़ा कहें या कुछ और, मेरे नज़दीक ये वर्कुल जन्ना है। पुराने शहर की कदीम ऊंची इमारतों पर से धूप रेंग गई थी और अब छाँव की नीलाहट इन पर छा रही थी। वो सांस रोक के मोबाइल कान से लगाए दम साधे बैठी सुन रही थी। जन्नत के पत्ते सिर्फ इसी को मिलते हैं जिसने तरगीब को चखने की कोशिश की होती है, और इनका सफ़र इनको खुद पे लगा लेने के बाद ख़त्म नहीं हो जाता, क्योंकि इनको थामने से पहले इंसान जन्नत में होता है। थामने के बाद वो दुनिया में उतार दिया जाता है। बख्शिश मिल जाती है मगर दुनिया शुरू हो जाती है। और फिर वो जैसे धीरे से मुस्कुराया। दुनिया वालों ने जन्नत तो नहीं देखी होती ना, सो इनको नहीं मालूम होता कि जन्नत के पत्ते कैसे दिखते हैं। सो वो इनके साथ सलूक भी वही करते हैं जो किसी शय की असल जाने बगैर इसके साथ किया जाता है। अब दुनिया में उतरने के बाद दुनिया वालों के रवैये से परेशान मत होइएगा। वो खामोश हुआ तो कोई तिलिस्म टूटा। शहर का एक बुलबुला जो इसके गिर्द तन चुका था फटकर हवा में तहलील हो गया। थैंक्स मेजर अहमद, वो गहरी सांस लेकर बोली। इस वक्त कुछ ज़्यादा कहने के काबिल नहीं थी। आप अच्छे इंसान हैं, अच्छी बातें करते हैं। शुक्रिया, मैं अब फ़ोन रखता हूँ, अपना ख्याल रखिएगा। इसने फ़ोन कान से हटाया। इसका कान सुन हो चुका था। कदीम शहर की इमारतों में इसको अभी तक मेजर अहमद की बातों की बाज़गश्त सुनाई दे रही थी।